अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ एक केस शेयर करना चाहता हूँ। आज हमने एक नौजवान लड़के को देखा जिसकी उम्र तकरीबन 25-26 साल थी। वालिदैन उस बच्चे को हमारे पास लेके आए और बच्चे को शदीद दर्द सीने में, इसके अलावा पसीने में नहाया हुआ था और सांस लेने में तकलीफ़ हो रही थी। जब हिस्ट्री ली तो मालूम हुआ कि उन्होंने लेट आवर्स में खाना खाया था और खाना भी बाज़ार से मंगवा के खाया था। जब हमने उस बच्चे को एग्ज़ामिन किया, आप इमेजिन करें, हम भी औलाद वाले हैं, इंसान को दुख होता है कि हम अपने बच्चों के हवाले से बाज़ औक़ात कितने लापरवाह हो जाते हैं। हमें इन बातों पे गौर करना चाहिए कि जिस तरह उस बच्चे की कैफ़ियत थी और देखते ही देखते वो बच्चा कार्डियक अरेस्ट में चला गया, उसका दिल रुक गया। वो तो अल्हम्दुलिल्लाह एक कार्डियक केयर में था, उसी वक्त हमने उसको शॉक दिए और जो भी इमरजेंसी ट्रीटमेंट होता है हमने किया और अल्लाह का शुक्र है कि 5-6 मिनट के वक्फे से बच्चे ने अपनी आंखें खोल दी और उसका रिवाइवल हुआ। लेकिन ये जो मामलात जिनकी वजह से हमारे बच्चों की सेहत को, हमारे बच्चों की ज़िंदगी को ख़तरा है, वो है तंबाकू का इस्तेमाल, वो है अल्कोहल का इस्तेमाल, वो है नशा आवर अद्वियात का इस्तेमाल, वो है जंक फूड का इस्तेमाल। आप खुद सोचें कि जब रात के वक्त बच्चे बाज़ार से खाने मंगवाएंगे, अब वो खाना जो बाज़ार से सर्व किया जाता है उसकी क्वालिटी क्या होगी, उस गोश्त की क्वालिटी क्या होगी जिसके कबाब बनाए गए हैं। आए दिन हम ये भी सुनते हैं कि मुर्दा मुर्गियाँ वो लोग ख़रीद के ले जाते हैं जो शवारमा या इस तरह की चीज़ें बनाते हैं। और अगर बच्चे और बड़े रात के वक्त लेट आवर्स में इस किस्म की खुराक खाएंगे जिसके बारे में कुछ मालूम ही नहीं, तो फिर हमारी सेहत का क्या हाल होगा, हमारे दिल की सेहत का क्या हाल होगा और हमारे दिमाग और दूसरे जिस्म के आज़ा की सेहत का क्या हाल होगा। ये केस जो आज हमने डील किया, मैंने सोचा कि मैं उसी वक्त लाइव आपको दिखाता, लेकिन फिर उसकी वजह से हो सकता है कुछ मामलात और हो जाते। सो आई थॉट कि नहीं, ये केस मैं आपसे डिस्कस करूँगा। हमें अपने बच्चों के हवाले से, हमें अपनी सेहत के हवाले से, अपने ख़ानदान की सेहत के हवाले से ये बात ज़रूर देखनी होगी कि खुराक हमारी क्या है। हमारी खुराक का और हमारी सेहत का चोली दामन का साथ है। हमारे दिल की सेहत का बहुत बड़ा दारोमदार उस खाने पर है जो हम खाते हैं। हमारी खुराक में चिकनाइयाँ कितनी हैं, हमारी खुराक में गोश्त की मिक़दार कितनी है, हम सब्ज़ियाँ कितनी खाते हैं, हम फल कितने खाते हैं, हम अजनास में क्या क्या इस्तेमाल करते हैं, जौ है, बाजरा है, काला चना है, मकई है, सोयाबीन है, हम क्या इसका इस्तेमाल करते हैं या नहीं करते। अब आजकल जो मौसम है, साग का मौसम है, पालक का मौसम है, गोभी का मौसम है, आजकल आलू का मौसम है, शकरकंदी का मौसम है। अगर खुदा न खास्ता कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है, अगर हमें खुदा न खास्ता कोई ऐसी बीमारी लाहक नहीं है जिसकी वजह से हम ये खुराक इस्तेमाल नहीं कर सकते, हम पालक नहीं खा सकते, हम गोभी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी हमें एतदाल में रहते हुए ये खुराक लाजमी इस्तेमाल करनी चाहिए। हमें फलों का इस्तेमाल करना चाहिए। आजकल अनार का सीज़न है, अमरूद का सीज़न है, केले का सीज़न है, सेब का सीज़न है। ये तमाम फल आपकी सेहत के लिए बहुत मुफीद हैं, लेकिन रात के वक्त लेट आवर्स में बाज़ार के खाने खाना, घर पे मंगवा के खाना, ये बहुत नुकसानदेह है। अल्लाह ताला ने इस बच्चे की ज़िंदगी रखी है इंशाअल्लाह ताला, और अब ये हमारे सामने ही बेड पे लेटे हुए हैं। मैं वालिदैन से एक बात कहना चाहता हूँ, बच्चों को प्यार करना चाहिए। बच्चे हमारा असासा हैं, बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं, लेकिन उनकी तरबियत भी हम करें। उनकी आदत पर हमें निगाह रखनी चाहिए। कहीं वो खुदा न खास्ता तंबाकू नोशी का शिकार तो नहीं हो रहे, कहीं वो खुदा न खास्ता अल्कोहल पीने की इल्लत का शिकार तो नहीं हो रहे, या उनकी जो कंपनी है उसको देखना चाहिए, क्योंकि इंसान के बारे में हमें अंदाज़ा हो सकता है कि उनकी कंपनी कैसी है, उनके दोस्त कैसे हैं। ये बहुत इम्पॉर्टेंट बात होती है। वालिदैन को अपने बच्चों की कंपनी पर निगाह रखनी चाहिए। और ये जो सोशल मीडिया का दौर है, इसमें जो हमारे मसाइल हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, उन पर भी हमें निगाह रखनी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि अगर हम इन तमाम चीज़ों पर गौर करें तो हम एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं।
اپنے بچوں کے حوالے سے۔ اور ہاں ایک بات اور، اگر آپ کا بچہ گلے میں تکلیف کی شکایت کرتا ہے، اگر چلنے میں تکلیف محسوس ہوتی ہے، اگر جوڑ سوج رہے ہیں ایک ایک کر کے، پہلے ٹخنے کا جوڑ سوجا وہ ٹھیک ہو گیا، پھر گھٹنے کا جوڑ سوجا، پھر کندھے کا جوڑ سوج گیا، پھر کوہنی کا جوڑ سوج گیا، یا بعض اوقات جسم پر ریش پڑ جاتا ہے، دھپڑ پڑ جاتے ہیں، یا بعض اوقات فٹ کسی کیفیت ہوتی ہے جیسے مرگی کا دورہ ہے، یا کچھ بچوں کے گومڑ نکل آتے ہیں، تو یہ وہ علامات ہیں جو والدین کو نظر انداز نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ایک بیماری ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں رومیٹک فیور۔ رومیٹک فیور کا مطلب ہے دل کے ویلوز خراب کرنے والا جوڑوں کا بخار۔ اور شروع کیسے ہوتا ہے؟ گلے سے۔ بچے کے گلے میں ایک جراثیم پیدا ہوتا ہے جسے ہم اپنی زبان میں اسٹریپٹوکوکس کہتے ہیں، وہ ایک زہر خارج کرتا ہے، اور یہ زہر پھر خون کے ذریعے پورے جسم میں سرکولیٹ کرتا ہے، اور حملہ کہاں کرتا ہے؟ جھلیوں پر، جوڑوں کی جھلی، گردے کی جھلی اور دل کے ویلوز جو جھلیوں سے بنے ہوتے ہیں، وہاں پہ حملہ کرتا ہے۔ دل کے ویلوز تنگ ہو سکتے ہیں، دل کے ویلو لیک کر سکتے ہیں، اور اگر رومیٹک فیور کی وقت پر تشخیص نہ کی جائے، وقت پر علاج نہ کیا جائے، تو اس کی وجہ سے پھر دل کے ویلو خراب ہو سکتے ہیں، بچہ ہارٹ فیلئر میں جا سکتا ہے، اور یہ بیماری عام طور پہ 5 سے 15 سال کے بچوں کو متاثر کرتی ہے۔ رومیٹک فیور کی تشخیص بہت آسان ہے، کچھ تو خون کے ٹیسٹ ہوتے ہیں جس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے، پھر ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جو ہم گلے کا کرتے ہیں۔ بچے کو صبح نہار منہ، بغیر برش کیے، بغیر کچھ کھلائے پلائے لیبارٹری میں لے کے جائیں۔ لیبارٹری کے اندر بچے کے گلے میں ایک پھریری سی ہوتی ہے، وہ پھیریں گے، اور اس سے جو لعاب ہوتا ہے اس کو ٹیوب میں ڈال کے اور پھر اسے کلچر کیا جاتا ہے، اور پھر یہ معلوم کیا جاتا ہے کہ اس کے اندر جراثیم کون سا ہے۔ اگر اسٹریپٹوکوکس نکل آتا ہے، اور پھر ہم یہ معلوم کرتے ہیں کہ یہ جراثیم کس دوا سے حساس ہے، کس دوا سے سینسٹیو ہے، اور پھر وہ دوائی ہم بچے کو شروع کرواتے ہیں۔ اب تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بھی کہا ہے کہ 3rd ورلڈ کنٹریز کے اندر رومیٹک فیور کی شرح اتنی زیادہ ہے کہ اگر بچے کا گلا خراب ہو تو یہ تمام ٹیسٹ کروانے کے بعد پھر ہمیں پینسلن کا کورس کروانا چاہیے اگر بچہ اس سے حساس نہیں ہے۔ اگر بچہ حساس ہے تو پھر ہم اس کو میکرولائڈ گروپ ایریتھرومائسن دیتے ہیں 10 دن کے لیے، اور اگر بچہ میکرولائڈ گروپ ایریتھرومائسن سے بھی سینسٹیو ہے تو پھر ہم اس کو سلفاڈائزین دیتے ہیں 10 دن کے لیے۔ اس کے بعد پھر ہم دوبارہ خون کے ٹیسٹ کرتے ہیں، اور پھر ان بچوں کو جن کو حساسیت نہیں ہے پینسلن سے، انہیں ہم ایک ٹیکہ پینسلن کا لگواتے ہیں ہر مہینے کم از کم 5 سے 10 سال کی عمر تک، اور اس طرح ہم ان بچوں کو رومیٹک فیور سے نہ صرف بچاتے ہیں بلکہ اس کی پیچیدگیوں سے بھی بچاتے ہیں، جن میں سب سے بڑی پیچیدگی دل کے ویلوز کا خراب ہونا ہے جو ہارٹ فیلئر پیدا کر سکتی ہے۔ اللہ نہ کرے کوئی بچہ اس بیماری کا شکار ہو، کیونکہ جب بچے ہمارے پاس آتے ہیں رومیٹک فیور کی پیچیدگیوں کے ساتھ، ہمیں اندازہ ہے کہ والدین پر کیا گزرتی ہے، ان کے دکھ کا، ان کے کرب کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں، لیکن اس بیماری کو بچایا جا سکتا تھا اگر ہم ذرا سی احتیاط کرتے۔ اگر ہمیں معلوم ہو کہ جو علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ بچے میں پیدا ہو رہی ہیں، تو آپ نے کوئی ٹوٹکا، کوئی گھریلو نسخہ استعمال نہیں کرنا، آپ نے اپنے فیملی فزیشین کے پاس جانا ہے، ان سے ڈسکس کرنا ہے، اور پھر وہ آپ کو بتائیں گے کہ بچے کا علاج کس طرح ہو تاکہ بچے کو رومیٹک فیور سے بچایا جا سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم۔